पाकिस्तान पहले वाला पाकिस्तान नहीं। हम इंडिया से जो है इंडिया को शिकस्त दो चार कर सकते हैं, तो अफगानिस्तान है वो हमारे सामने क्या। सदर ट्रंप भी कह चुके हैं कि सीरिया का मसला जो है वो तुर्की के बगैर हल नहीं हो सकता। बशर असद के दौर में सीरिया ईरान को मुकम्मल गिरफ्त हासिल थी, ईरान वहाँ पर छाया हुआ था। पाकिस्तान को ख्याल रखना पड़ता है कि न तुर्की को नाराज करना चाहते हैं न ईरान को नाराज करना चाहते हैं। OIC एक ऐसा इदारा है जो जिसे मुर्दा इदारा कह सकते हैं। जब तक सऊदी अरब की गिरफ्त OIC पे है, ये इदारा जो है फाल किरदार अदा नहीं कर सकता। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम बियॉन्ड विद बहजत जिलानी हाजिर खिदमत। आज हम आपकी मुलाकात कराएंगे एक और ख़ुसूसी मेहमान से, लेकिन उससे पहले ये बताते चलें कि आज किस मौजू पर बात करेंगे। जैसा कि गुज़श्ता प्रोग्रामों में हमने आपसे कहा कि कोशिश करेंगे कि हर हफ्ते एक ना एक जो बैनुल-अक़वामी उमूर हैं और अहम मौज़ूआत हैं जिनका ताल्लुक़ पाकिस्तान से है या दुनिया के अहम मसाइल से है, उनके बारे में आपकी बात हम किसी न किसी माहिर से कराते रहें। तो आज हमारे साथ जो एज़ाज़ी मेहमान हैं वो तुर्की से हैं। ख़ारजा अमूर उनका गहरा मुताला है। वस्ट एशिया, जनूबी एशिया और मिडल ईस्ट के बारे में, इनके सरहदी चैलेंजेस के बारे में भी वो बखूबी जानते हैं। और ये भी आपको बताते चलें कि तुर्की का तुर्क रेडियो और टेलीविज़न की जो उर्दू सर्विस है उसके डायरेक्टर भी हैं। तो इस वक्त मेरे साथ हैं डॉक्टर फुरकान हमीद। अस्सलाम वालेकुम फुरकान, कैसी हैं? शुक्र, आप सुनाएं कैसी हैं? खैरियत से ठीक हैं आप? बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। इस वक्त शाम हुई है तुर्की में जब हम आपसे बात कर रहे हैं। सुनने वालों को जी यही हाँ बता जी। दें, गुज़श्ता दिनों फुरकान प्रोग्राम किया था जब कतर में पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के तालिबान के दरमियान बातचीत हुई थी। तो अब आप ये बताइएगा कि ताज़ा ये जो पाकिस्तान अफ़गानिस्तान मुज़ाकरात हो रहे हैं, इसमें तुर्किया का किरदार क्या है और तुर्किया की सालसी का आप नतीजा क्या देखते हैं? क्या आप समझते हैं कि कोई मुस्बत तौर पर सूरत हाल सामने आएगी? एक्चुअली देखा जाए, सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगा कि पाकिस्तान इस वक्त जो है वो बहुत बदल चुका है। पाकिस्तान पहले वाला पाकिस्तान नहीं है। आप लोग को याद होगा मई में जो इंडिया के साथ झड़प हुई थी, उसने पाकिस्तान की इमेज जो है दुनिया भर में बहुत ज़बरदस्त कर दी। अब ज़ाहिर है कि पाकिस्तान पहले तालिबान की वजह से बड़ी खामोशी इख्तियार किए हुए थे। पाकिस्तान सरहदों पे जब भी जलकार होती, जब भी दहशतगर्दी के वाक़यात होते, पाकिस्तान जो बीच बचाव करने के बावजूद जो है वो आराम से जो है वो इतने कभी भी पाकिस्तान ने सख्त किस्म के इक़दामात नहीं किए थे। अब ये पहली दफ़ा ऐसा हो रहा है कि पाकिस्तान, क्योंकि पाकिस्तान को अब अपनी क़ुव्वत का अंदाज़ा हो गया। पाकिस्तान को पता चल गया अगर हम इंडिया से जो है इंडिया को शिकस्त दो चार कर सकते हैं, तो ये अफ़गानिस्तान है वो हमारे सामने क्या कुछ, हम क्या कुछ नहीं कर सकते। लेकिन ये कि आपको ये भी साथ बता दूँ, पाकिस्तान ने ये काबुल पर हमला करने से पहले, बाकी जगह पर हमला करने से पहले कई दफ़ा वार्निंग दी थी कि अब जो है वो आप जो है दहशतगर्दी की जो हमारे पाकिस्तान की सरहद के अंदर दाखिल होकर जो दहशतगर्दी के वाक़यात करते हैं, जो होता है, अब वो नहीं होनी चाहिए। अब जो है वो बात आ जाए पाकिस्तान, अब मज़ीद जो है, आपको याद होगा पिछले 2-3 साल से मुसलसल दहशतगर्दी के वाक़यात होते रहे हैं और हमारे फौजी जो हैं जो अपनी जानों का नजराना देके हमारे अवाम को जो है बचाते रहे। लेकिन तुर्की का जो रोल है, तुर्की का रोल जो है बड़ा ही इम्पोर्टेंट रोल है, क्योंकि तुर्की के पाकिस्तान के साथ भी बड़े गहरे ताल्लुकात हैं और पाकिस्तान के साथ साथ उसके अफगानिस्तान के साथ भी बड़े गहरे ताल्लुकात हैं। हालांकि तुर्की ने तालिबान को अभी तक तस्लीम नहीं किया है, लेकिन तुर्की के सफारतखाना मौजूद है और तुर्की के वहाँ पर जो आपको पता होगा पिछले दौर में भी, करज़ाई के दौर में भी, गनी के दौर में भी बड़े अच्छे ताल्लुकात कायम रहे हैं और इनके साथ भी जो है तालिबान के साथ भी बड़े अच्छे ताल्लुकात कायम है और तुर्की का सफारतखाना वहाँ पर काम कर रहा है। बेशक वो सफारतखाने की हैसियत हासिल नहीं है, लेकिन फिर भी जो है वो अपने जो है वो अपने काम को, अपने मुंह को बड़े तनदेही से अंजाम दे रहा है। अब ये पाकिस्तान, क्योंकि पाकिस्तान के साथ तुर्की के ताल्लुकात तो आपने देखा होगा तरीके से बड़े गहरे ताल्लुकात चले आ रहे हैं। आपको याद ये भी होगा कि 2007 में भी जब ये हामिद करज़ाई और परवेज़ मुशर्रफ थे, उन्होंने भी जो है वो हालात जब खराब हुए थे तुर्की का सहारा लिए थे। उसमें भी तुर्की ने पाकिस्तान को और अफगानिस्तान के साथ जो है, जिसे कह सकते हैं कि सारसी का किरदार अदा किया था। अलबत्ता उस वक्त भी कुछ नहीं हो सका था। फिर गनी के साथ भी जो है वो तुर्की ने बड़ा अहम किरदार अदा किया।
कल्ब एशिया या हार्ट ऑफ एशिया जिसे कहते हैं, वो कॉन्फ्रेंस भी होती रही, सारा कुछ होता जी। रहा, इंटेलिजेंस के जो है होता रहा। लेकिन ये मैं ये कह रहा हूँ कि पहले पाकिस्तान की हैसियत जो थी वो बहुत फर्क थी। अब पाकिस्तान, इसलिए पाकिस्तान ने पहली बार, आपको याद होगा, पाकिस्तान ने पहली बार जो अब तालिबान को धमकी भी दी है। आपने ख्वाजा आसिफ का बयान भी पढ़ा होगा कि अब आप लोग बाज आ जाए, अगर बाज ना आए फिर हम जो है जो कुछ करना चाहते हैं वो फिर हमें इख्तियार है, हम कर सकते हैं। और बेहतरीन तरीका यही है कि पहले आप जो हमारी शराइ जो है दहशतगर्दी को ख़त्म कर दें, उसके बाद फिर माहिदा जो आगे जो कुछ भी करना हो वो हम कर सकते हैं। अब यही अब देखते हैं कि ये तुर्की में गुज़श्ता 25 से ये मुज़ाकरात का सिलसिला शुरू हुआ। पाकिस्तान जिस चीज़ पर डटा हुआ है वो यही है कि दहशतगर्दी को ख़त्म कर दिया जाए। अब मज़ीद जो है पाकिस्तान किसी सूरत भी नहीं चाहता कि इलाके में दहशतगर्दी और वहाँ सरहद पार से आएँ और पाकिस्तान के सिक्योरिटी फोर्सेस को निशाना बनाएं और फिर आगे भाग जाए। पाकिस्तान सबसे बेहतरीन, आपने देखा होगा तुर्की या पाकिस्तान ने तुर्की से सबक सीखा कि तुर्की की दहशतगर्द तंजीम थी PKK, जो इराक से आती थी, इराक से उसके दहशतगर्द इराक में चले जाते थे और फिर तुर्की में आके वार करते, तुर्की में आके वार करते थे, फिर वापस इराक के। लेकिन तुर्की ने ये किया था कि जहां भी उनके ठिकाने थे, इराक में ठिकाने थे, उनको ड्रोन्स के जरिए निशाना बनाया और PKK जो है वो खत्म करके रख दिया। अब पाकिस्तान के पास भी ये मौका है कि पाकिस्तान के पास तुर्की के दिए हुए ड्रोन्स हैं, पाकिस्तान को भी इंटेलिजेंस, आपको पता है पाकिस्तान की ISI जो है दुनिया की बेहतरीन जो है इंटेलिजेंस सर्विस है, उसको पता है कि दहशतगर्द कहाँ छुपे हुए, कहाँ पे रिपोर्ट है। इनको जब तक आप वो नहीं किया जाए, इनके ठिकानों को निशाना नहीं बनाया जाएगा, ये सिलसिला जारी रहेगा। जी। तुर्की आज जो है वो मिडल ईस्ट में काफ़ी फ़ाल क़ुव्वत की सूरत एक इख्तियार करता जा रहा है। इसकी ज़रा वज़ाहत करें, ख़ास तौर पर शाम, लीबिया और ख़लीजी खित्ते में किस तरह से आप तुर्किया का किरदार देखते हैं? आपने ये देखा होगा कि तुर्की इसमें जो है इलाके की जिसे आप कह सकते हैं कि सुपर कुव्वत है। आर्मीनिया के साथ आपने देखा, अज़रबैजान आर्मीनिया की जो जंग हुई थी उसमें तुर्की ने आप ये तकरीबन फ्रांस जो था आर्मीनिया का साथ दे रहा था, बाकी जो यूरोपीय ममालिक भी आर्मीनिया का साथ दे रहे थे। और काराबाग का इलाका जो है वो उस वक्त से, जब से ये सोवियत यूनियन से आज़ादी हासिल हुई थी, वो आर्मीनिया के अंडर चला आ रहा था। हालांकि वहाँ पे अक्सरियत जो थी वो मुसलमानों की थी, आदरियों की थी, लेकिन वो अंडर आर्मीनिया के चला। ये तुर्की ही और पाकिस्तान, तुर्की पाकिस्तान दोनों ने वहाँ पर मिलकर कार्रवाई की थी और आर्मीनिया में जो कॉर्नर काराबाग का एरिया है उसको आज़ाद करवाया। पहली दफ़ा ये हुआ कि तुर्की ने वहाँ पर ज़बरदस्त किस्म की कार्रवाई की, ऑपरेशन किया और वहाँ पर कामयाबी हासिल की। और इसी वजह से फ्रांस जो है वो तुर्की से बड़ा मुतासर हुआ। आपने देखा होगा कि इसी तरह लीबिया में जो कुछ हुआ, लीबिया में फ्रांस भी था, सऊदी अरब था, बाकी कई ममालिक थे जिन्होंने वहाँ लीबिया के रहनुमाओं के साथ मिलकर तो तुर्की को निकालने की कोशिश की थी। वहाँ के तुर्की का रोल लीबिया में नहीं होना चाहिए, तुर्की बहुत दूर है, लेकिन वहाँ पर आपने देखा होगा कि जिसे कह सकते हैं कि 90% से ज़्यादा जो है वो तुर्की का रोल है। तुर्की की जो गिरफ्त है वहाँ पर बड़ी मजबूत हो चुकी है। इसी तरह सीरिया में आपने देखा होगा कि सीरिया में वो जो कुछ भी हुआ, आपके सदर ट्रंप भी कह चुके हैं कि सीरिया का मसला जो है वो तुर्की के बगैर हल नहीं हो सकता। तुर्की ने बड़ा कलीदी किरदार अदा किया है और हाफिजुल बशर अल असद जो है वो कई वर्षों से जो है वो हुक्मरान चले आ रहे थे, वहां से उनको फरार होना पड़ा, सिर्फ तुर्की की वजह से होना पड़ा कि तुर्की इलाके में एक बड़ी कुव्वत के तौर पर उभर कर सामने आया। खासतौर मिडिल ईस्ट में तुर्की जिसे कह सकते हैं कि सऊदी अरब के साथ किसी जमाने में इनके ताल्लुकात बड़े कशीदा तो नहीं कह सकते, लेकिन बड़े सर्द महरी का शिकार हो गए थे। लेकिन अब ये ताल्लुकात एक जिसे कह सकते हैं कि गर्म जोश मबनी तो नहीं है, लेकिन अब सऊदी अरब ने तस्लीम कर लिया कि तुर्की जो है एक उभरती हुई कुव्वत है और वो जो है मिलकर जो कर सकते हैं। ये खित्ते में तुर्की जो है इस वक्त अपने आप को जिसे कह सकते हैं कि सुपर कुव्वत के तौर पर उभर कर सामने आया। क्या आप समझते हैं कि तुर्किया और सऊदी अरब के दरमियान इस तरह की जो ताउन की सूरत हाल है या एक पेज पर होने की बात है, उससे मिडल ईस्ट के इस्तेहकाम में मदद मिलेगी और ये दोनों मुल्क मरकज़ी हैसियत इख्तियार करेंगे वहाँ पर? हाँ जी, हाँ, देखें सऊदी अरब को तो आपको पता होगा कि सारे आलम इस्लाम में बड़ी अहमियत हासिल है, लेकिन साथ ही साथ तुर्की जो है डिफेंस के तौर पर, डिफेंस प्रोडक्शन के तौर पर एक सुपर कुव्वत के, मुसलमानों में एक सुपर कुव्वत है। दो ही ममालिक ऐसे हैं जो फौजी लिहाज से, अस्करी लिहाज से जो देखा जाए दुनिया में, जब वो कैटेगरी देखते हैं तो पाकिस्तान और तुर्की जो है 9वें और 10वें नंबर पर आता है दुनिया की लिस्ट में। दोनों ममालिक जो है बड़ी कुव्वत के मालिक, अस्करी लिहाज से बड़े ताकतवर हैं। इससे पाकिस्तान और सऊदी
عرب اور ترکی یہ تینوں مل کر جو ہے علاقے میں بڑے اہم کردار ادا کر سکتے ہیں. ہاں جہاں تک آپ نے ترکی اور سعودی عرب کے تعلقات کا بتایا، ترکی اور سعودی عرب کے تعلقات میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں. جمال خاشقجی کے دور سے یہ تعلقات بڑے خراب چلے آ رہے تھے، سرد مہری کے شکار تھے. جو ہے وہ ایک دوسرے کے تعلق سفارتی لحاظ سے تعلقات جاری تھے، لیکن لین دین بہت کم ہو چکا تھا. خاص طور پر قطر، جب قطر کا سلسلہ جو قطر کے تعلقات خراب ہوئے تھے سعودی عرب کے ساتھ، باقی ممالک کے ساتھ، ترکی واحد ملک تھا جس نے قطر کی کھل کر حمایت کی تھی. اور اس وقت سے سعودی عرب کے ساتھ ترکی کے تعلقات جو ہے وہ خراب ہونا شروع ہو گئے. لیکن یہ گزشتہ ایک سال سے جو ہے ترکی اور سعودی عرب کے تعلقات میں بہت بہتری آئی. ترکی کے جو صدر ہے وہ سعودی عرب کا دورہ کر چکے ہیں، اور سعودی عرب کے جو ولی عہد ہے وہ ترکی کا دورہ کر چکے ہیں. اب ان جو تلخی تھی وہ تلخی ختم ہو چکی ہے. اب مزید ایک دوسرے سے تعاون کر رہے ہیں، اور مزید جو ہے تعاون کا سلسلہ بھی جاری رہے گا. خاص طور یہ فلسطین کے معاملے میں دونوں ممالک ایک دوسرے کو، جسے کہہ سکتے ہیں ایک دوسرے کو سپورٹ کرتے ہیں. یہ ایک دوسرے کو سپورٹ کریں گے یہ تو فلسطین کے مسئلے کو حل کیا جا سکے گا. اگر ان کی علیحدہ سوچ ہوگی، سعودی عرب کی علیحدہ سوچ ہوگی، پھر یہ اس مسئلے بڑی مشکل پیش آئے گی. جی ہاں. اچھا، ترکی اور ایران کے تعلقات کی بھی بات کر لیتے ہیں. ترکیہ اور ایران کے تعلقات کچھ تعاون بھی ہے، کچھ مسابقت کی صورت بھی ہے. تو یہ ان دونوں ملکوں کے تعلقات، یعنی ترکیہ اور ایران کے تعلقات جو ہیں، وہ پاکستان اور افغانستان کی صورتحال پر کس طرح سے اثر انداز ہو سکتے ہیں؟ ہاں جی، کہ ترکی کے تعلقات جو ہیں وہ اب سیریا کی وجہ سے اتنے خوشگوار تعلقات نہیں رہے. سیریا میں آپ نے پتا ہوگا کہ بشر اسد کے دور میں سیریا ایران کو مکمل گرفت حاصل تھی، ایران وہاں پر چھایا ہوا تھا. لیکن حالات یکسر بدل گئے جب سے بشر الاسد جو ہے یہاں سے نکل کر رشیا چلے گئے ہیں. ترکی نے جب مکمل کنٹرول سنبھال لیا ہے وہاں پہ سیریا میں، تو اب وہ یہی سمجھتے ہیں کہ ترکی نے ہمارے پیچھے چھڑا گوم ہے. تعلقات میں وہ خوشگوار تعلقات نہیں رہے جو تعلقات پہلے کسی زمانے میں چلے آ رہے تھے. دونوں کے تعلقات جو ایک دوسرے کو دشمن کے طور پر تو نہیں دیکھتے، لیکن جب بھی دونوں ممالک کو موقع ملتا ہے تو ایک دوسرے سے وار کرنے کے معاملے میں پیچھے نہیں ہٹتے ہیں. کسی نہ کسی طریقے سے ایک دوسرے کا وار کرتے دکھائی دیتے ہیں. یعنی پاکستان کے ترکی کے ساتھ تعلقات بڑے اچھے، ایران کے ساتھ بڑے اچھے تعلقات ہیں، لیکن یہاں پر ایران کے ساتھ اور ترکی کے تعلقات میں یہاں پہ آ کے تھوڑی سی جسے کہہ سکتے ہیں کہ بڑے منفی قسم کے تعلقات ہو گئے. ترکی پاکستان کے لیے بڑی اہمیت کا حامل ہے، اور پاکستان ترکی کے لیے بڑی اہمیت ہے. لیکن پاکستان کے ایران کے ساتھ تعلقات ہونے کی وجہ سے بھی پاکستان کو خیال رکھنا پڑتا ہے کہ نہ ترکی کو ناراض کرنا چاہتے ہیں، نہ ایران کو ناراض کرنا چاہتے ہیں. ہاں جہاں تک یہ ترکی اور ایران کے تعلقات کا معاملہ ہے، ہو سکتا ہے وقت کے ساتھ ان میں خوشگوار تعلقات پیدا ہو جائیں، خوشگوار تعلقات قائم ہو جائیں. لیکن فی الحال ایسا ہوتا ہوا نظر نہیں آتا ہے، کیونکہ سیریا کی وجہ سے ان کو ایک بہت بڑا دھچکا لگا ہے ایران کو. وہ دھچکا جو ہے پھر اوپر سے اسرائیل کی طرف سے بھی لگا ہے، اسرائیل نے حملے کیے ایران پہ. اس وقت تک تو ترکی جو تھوڑی سی مدد کو آیا تھا ایران کی، لیکن پھر بھی جو ہے ایران دل سے جو ہے وہ ترکی کے اس رول کو جو سیریا میں ادا کیا ہے اس کا قبول نہیں کر پا رہا. اس لیے تعلقات میں وہ خوشگواری نہیں ہے جو پاکستان اور ترکی کے تعلقات میں خوشگواری دیکھی جا سکتی ہے. حالانکہ کسی زمانے میں آپ کو دیکھا ہوگا کہ RCD 3 ممالک سے پاکستان، ترکی اور ایران جن کے بڑے گہرے تعلقات ہیں، بہت اچھے تعلقات ہیں، لیکن اب وہ چیز نظر نہیں آتی ہے، وہ خوشگوار تعلقات ہیں. ہاں پاکستان پھر بھی دونوں ممالک کے ساتھ بڑے اچھے تعلقات قائم رکھے ہوئے، لیکن دونوں ممالک کے آپس میں اس لحاظ سے اچھے تعلقات ہیں کہ دونوں ایک دوسرے کو جسے کہہ سکتے ہیں کہ جڑیں کاٹنے میں مصروف ہیں. OIC کا جو کردار ہونا چاہیے تھا وہ بظاہر نظر نہیں آتا. تو ترکیہ نے بالکل کبھی صحیح. اس ضمن میں کوشش نہیں کی کہ اس تنظیم کو زیادہ سے زیادہ مؤثر بنانے کی کوشش کی جائے ایک ایسے وقت میں جبکہ سعودی عرب کے ساتھ بھی اب اس کے مراسم بہت اچھے ہیں؟ آپ کو یہ بتا دوں، میرا خیال ہے یہ OIC ایک ایسا ادارہ ہے جو جسے مردہ ادارہ کہہ سکتے ہیں. کسی قسم کا آج تک جو ہے اسلامی ممالک کے درمیان یا یورپی ممالک کے درمیان یا امریکہ کے درمیان کوئی ایسا رول ادا نہیں کیا جو جسے کہا جا سکتے کہ OIC یہ رول ادا کرتا چلا ہے. خاص طور اسلامی ممالک میں OIC نے جب بھی ضرورت پڑی ہے وہ ہمیشہ جو ہے باتوں ہی میں آپ جسے کہہ سکتے پورے کرتے رہے، لیکن کبھی بھی عملی طور پر OIC سامنے نہیں. البتہ آپ نے دیکھا ہوگا صدر رجب طیب ایردوان نے OIC کے جسے کہہ سکتے ہیں ایک
ان کے مقابلے میں ایک نئی تنظیم کھڑی کرنے کا ارادہ کیا تھا. اس وقت پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان بھی تھے. اگر وہ عمران خان اس وقت جسے کہہ سکتے ہیں کہ صدر رجب طیب ایردوان کے ساتھ مل کر ملیشیا اور انڈونیشیا کے ساتھ مل کر اگر حالات کو تھوڑا سا تبدیل کر سکتے تو او آئی سی کی وہ حیثیت وہ نہ ہوتی. جو ایک مردہ ادارہ ہے وہ ایک نیا فعال جو ہے وہ کرنے کا ارادہ تھا, نئی تنظیم بنانے کا ارادہ تھا ان کا اس وقت جو ہے, لیکن وہ جسے کہتے ہیں پروان نہ چڑھا سکے. کچھ پاکستان کی مجبوریاں تھی سعودی عرب کی وجہ سے, اور پھر ترکی بھی وہ سعودی عرب نہیں دیکھنا چاہتے کہ ترکی کا ہینڈ اوپر ہو جائے اور وہ جو ہے سعودی عرب جو نیچے چلے جائے. وجہ یہ سعودی عرب ہمیشہ جو ہے او آئی سی پہ اپنا ہاتھ جو ہے بھاری رکھنا چاہتا ہے, اور ترکی بھی چاہتا تو یہی تھا کہ او آئی سی کو کچھ اس کے مقابلے میں کوئی نئی تنظیم قائم کی جائے. لیکن اب اس کو جسے کہہ سکتے ہیں اب ایسا کوئی ارادہ ان کا نہیں, اب کوئی ایسا جسے کہہ سکتے ہیں ابھرتا وہ ادارہ نظر نہیں آ جو او آئی سی کی جگہ لے سکے. لیکن او آئی سی کو فعال کر سکتے ہیں, لیکن میرا خیال ہے جب تک سعودی عرب کی گرفت او آئی سی پہ ہے یہ ادارہ جو ہے فعال کردار ادا نہیں کر سکتا. ترکی بڑی کوشش کرتا ہے کیونکہ سعودی عرب کی طرف سے کئی رکاوٹیں جو ہیں پھر کئی باقی ممالک کی طرف سے رکاوٹیں کھڑی کر دی جاتی ہیں مختلف طریقوں سے. اس طریقوں کی وجہ سے جو ہے یہ او آئی سی کو جسے کہہ سکتے ہیں کہ پروان چڑھانے میں, اس کو فعال بنانے میں ترکی اب مجھے نہیں لگتا کہ کوئی کردار ادا کر سکتا. پاکستان, افغانستان اور ترکی کے تعلقات کس سمت میں جا سکتے ہیں؟ ان میں بہت سارے مسائل ہیں, تجارت ہے, سلامتی کے مسائل ہیں, پھر مہاجرین یعنی کا معاملہ بھی شامل ہے جن کو پناہ گزین بھی کہا جاتا ہے, علاقائی تعاون وغیرہ بھی ہے. یہ سارے مختلف طرح کے معاملات ہیں. پاکستان, افغانستان اور ترکی کے تعلقات, ان سارے جو مسائل میں نے بات کی اس تناظر میں آپ کس طرف جاتا دیکھتے ہیں؟ ترکیہ اس میں کس طرح سے رول ادا کر سکتا ہے؟ آپ نے دیکھا ہوگا یہی صورتحال اس وقت ترکی میں بھی ہے. ترکی میں پناہ گزین جو ہے سیریا سے جو آئے ہوئے ہیں پناہ گزین تقریباً 4 ملین کے قریب ہیں. پاکستان میں تو تقریباً جو ہے گزشتہ 40 سالوں سے وہاں پر پناہ گزین مکمل مستقل طور پر آباد ہو چکے ہیں. لیکن ترکی میں یہ ہے کہ جیسے سیریا کے حالات بدلنا شروع ہوئے, نئی حکومت آئی ہے تو پناہ گزینوں نے واپسی کا رخ اختیار کرنا شروع کر دیا. لیکن ترکی کو اس کا پناہ گزینوں کا فائدہ بھی رہا سیرین پناہ گزینوں کا کہ ترکی میں جو افرادی قوت ہے پناہ گزینوں کی وجہ سے وہ ان کو فیکٹریز اونرز کے لیے بڑے اچھا مواقع تھے, وہ ان کو استعمال کیا کرتے تھے. لیکن اب جو ہے کیونکہ واپس چلے جائیں گے تو ترکی کے اس مالی لحاظ سے, اقتصادی لحاظ سے اس کے منفی اثرات بھی مرتب ہو سکتے ہیں. لیکن پاکستان میں حالات بالکل مختلف رہے. پاکستان میں پناہ گزین جسے کہہ سکتے ہیں کہ پناہ گزینوں میں سے زیادہ تر نے پاکستانی شہریت بھی اختیار حاصل کی. ترکی میں یہ چیز رہی کہ ان کو کبھی بھی نیشنلٹی بہت کم, جسے کہہ سکتے گنے چنے افراد کو نیشنلٹی دی گئی ہے. باقی جتنے بھی پناہ گزین ہیں ان کو ایک خاص طور پر مختلف ایریا میں رکھا گیا کہ جبکہ پاکستان میں سارے ملک میں پا گئی یہ پناہ گزین جو پھیلے ہوئے تھے. اسی وجہ سے جو ہے پرابلم چلی آ رہی تھی. ترکی کی طرح اگر وہ ایک جگہ پہ پناہ گزینوں کو رکھتے شاید اتنی مشکلات کا پیش نہ. لیکن اب اس مسئلے کو حل بھی تو کرنا ہے کسی نہ کسی طریقے سے, جیسے ترکی حل کر رہا ہے. پاکستان کو بھی چاہیے کہ ان کو سرحد کے قریب جو ہے وہ آہستہ آہستہ جن کے پاس نیشنلٹی اگر پاکستانی ہے یا پاکستانی بن چکے تو ان کو تو واپس نہیں کر سکتے, لیکن جو واپس جو افغانی جو نیشنلٹی رکھتے ہیں, شہریت رکھتے ہیں, ان کو تو واپس بھیجا جا سکتا تاکہ پاکستان کی صورتحال کو بہتر کیا جا سکے. اس سے میں ترکی, پاکستان, افغانستان تینوں مل کے جو ہے بڑا اہم کردار ادا کر سکتے ہیں. مسئلے کو بیٹھ گئے کیونکہ اس مسئلے کو قوت کے زور پہ حل نہیں کیا جا سکتا. اس کا کوئی نہ کوئی طریقہ نکالا جا سکتا ہے کہ 4 سال کا عرصہ دیا جائے, 1 سال کا عرصہ دیا جائے یا 2 سال کا عرصہ دیا جائے, اور ان کو ٹریننگ بھی دی جائے. ٹریننگ دینے کے لحاظ سے بھی ترکی بڑا اہم کردار ادا کر سکتا ہے کیونکہ افرادی قوت جو ہے وہ پاکستان کے لیے بھی ضروری ہے, ترکی کے لیے بھی ضروری ہے. ترکی کو بڑی افرادی قوت کی ضرورت ہے سستے داموں جو ہے, کیونکہ اگر سستے داموں اس کو افرادی قوت ملے گی تو وہ سیریا کو استعمال کرتا رہے گا. سیری مہاجرین جو ہے یا پناہ گزین ہے وہ ترکی میں قیام پذیر رہیں گے. اسی طرح پاکستان میں بھی اگر سستی آپ کو ملتی ہے تو اس کو ٹریننگ بھی تو دینی چاہیے, ان کو تعلیم و تربیت بھی دینی چاہیے تاکہ وہ جس پیشے سے اختیار کرنا چاہتے ہیں اس پیشے میں جا سکتے ہیں. آج کل تو آپ کو آئی ٹی کا دور ہے, اس میں ٹریننگ دے کے ان کو استعمال کیا جا سکتا ہے. لیکن اس طرح پاکستان میں اس طرح کوئی توجہ نہیں دی جا رہی. اس میں ترکی میں بیٹھ کے یہ سلسلے جو ہے اس مسئلے کو حل کیا جا سکتا ہے. پناہ گزینوں کے مسئلے کو صرف اس کو قوت کے بھروسے پہ حل نہیں ہو سکتا. یہ بیٹھ کر مذاکرات کے ذریعے اس مسئلے کو حل کیا جا سکتا ہے, اور تینوں ممالک اس کے مفاد میں ہے کہ ان کو اتنی بڑی تعداد میں افرادی قوت ملی ہوئی ہے اور اس کا استعمال کریں. جی
बहुत शुक्रिया डॉक्टर फुरकान हमीद, हमारे साथ थे। आज हमने बियॉन्ड विद बहजत में आपने बात सुनी, जैसा कि आपको हमने बताया तुर्क रेडियो और टेलीविज़न सर्विस के डायरेक्टर हैं डॉक्टर फुरकान हमीद। उनकी बातचीत आपने सुनी तुर्किया के किरदार के बारे में। हमारे इस प्रोग्राम पर कमेंट ज़रूर कीजिएगा, इसको शेयर भी ज़रूर कीजिएगा और जहाँ तक मुमकिन हो सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक हम ये प्रोग्राम पहुँचाते रहें। और कमेंट्स में हमें ये बताना ना भूलिएगा कि किस मौज़ूआत पे, कौन-कौन से ऐसे मौज़ूआत हैं जिन पर आप बात करना और सुनना पसंद करेंगे, ताकि हम कोशिश करें कि बैनुल-अक़वामी उमूर पर जब बात करें तो उन उमूर पर उसके माहिरीन, उन मौज़ूआत के माहिरीन को लेकर आपके सामने उनकी राय रखी जाए। तो इसके साथ ही आज बियॉन्ड विद बहजत के साथ बहजत को इजाज़त दीजिए। डॉक्टर फुरकान हमीद का बहुत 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 शुक्रिया। फुरकान, आपका, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। आपसे हमारी फिर भी मुलाकात होगी। बहुत शुक्रिया।